बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं बेलाग, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर इरफान। आज का प्रोग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें मुल्की सियासत के हवाले से भी बात करेंगे और साथ ही साथ अफ़गानिस्तान में नई जो तालिबान की तरफ से काबीना के नाम दिए गए हैं उसके हवाले से भी बात करेंगे। सियासत में जो बड़ी खबर है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक दफ़ा फिर PDM की लीडरशिप को कहा है कि जमा हो जाएं और गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक बड़ी तहरीक शुरू करें। सवाल यह है कि क्या बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जब आज से कुछ माह कबल इस हितात से अलग हुए थे तब और अब में क्या फ़र्क है? क्या गवर्नमेंट की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ कोई अंडर द टेबल कमिटमेंट्स थी जिनको पूरा नहीं किया जा रहा, जिसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने अपना रुख गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ मोड़ा है? ये एक सवाल है जिस पे हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा अफ़गानिस्तान में बनने वाली नई हुकूमत के हवाले से चंद खदशात भी हैं। हमसाय ममालिक भी इसका इज़हार कर रहे हैं, ईरान भी इसका इज़हार कर रहा है और बाकी दुनिया भी ये समझती है कि शायद वो सारे स्टेक होल्डर अफ़गान गवर्नमेंट में नहीं लिए गए जिनको लेने से एक सस्टेनेबल गवर्नमेंट बन सकती थी जो कि लॉन्ग टर्म चीज़ों को लेकर आगे बढ़े। इस हवाले से हमारे यहाँ क्या राय पाई जाती है, हमारे दफाई तजज़ियाकार क्या कहते हैं और हमारे सियासतदान क्या कहते हैं, इस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। एक शार्ट सा ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हम अपने माज़ूज़ मेहमानों का आपसे तारुफ़ करवाएंगे और इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करेंगे सबसे पहले अफ़गानिस्तान की। अफ़गानिस्तान में नई काबीना का ऐलान कर दिया गया। मुख्तलिफ़ ममालिक के इंटेलिजेंस चीफ्स भी तालिबान के सरबराहान हुकूमत से मिले, उनकी शुरा से मिले और अफ़गानिस्तान के साथ फ्यूचर ताल्लुकात के हवाले से एक स्ट्रेटजी बनाई जा रही है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर दफाई तजज़ियाकार जनरल अमजद शोएब साहब। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं सर ये जानना चाहूँगा कि जो अफ़गान तालिबान की नई काबीना सामने आई है, इसके ऊपर अगर बात की जाए तो इसमें शामिल जो लोग हैं वो किस तरह के हैं? उमूमन तो ज़ाहिर है तालिबान की अपनी एक तबीयत है और वो सारी तकरीबन कॉमन है, बट जो दुनिया चाहती है कि एक नया अफ़गानिस्तान नज़र आए, एक तरह से थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी हो, मामलात में मामला फहमी हो, इस कैबिनेट को देखते हुए आप क्या देख रहे हैं कि क्या ये एक ऐसी काबीना है जो दुनिया के लिए एक्सेप्टेबल होगी? दुनिया के साथ ताल्लुकात की बेहतरी के लिए ये काबीना सूटेबल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो दुनिया मुतालबा करती रही वो तो ये है कि एक ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट बने, यानी जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो शरीक हों या उनकी हमायत हासिल हो। तो वो तो नहीं है, क्योंकि ये प्योर तालिबान की हुकूमत और तालिबान में से भी वो लोग जो तालिबान के पुराने साथी वफादार, जिनको देखा हुआ अच्छी तरह और जिन्होंने लगातार 20 साल जद्दोजहद की, ये वो लोग हैं जो कि काबीना में शामिल किए गए हैं। ठीक। अब चीज ये है कि ये हम अगर ये सोचें कि तालिबान जो कि एक खास स्ट्रगल के जरिए, एक कोशिश के जरिए और 20 साल अपनी कुर्बानियां दे के हुकूमत में आए हैं, वो बड़ी जल्दी दूसरे लोगों को कायल कर लेंगे कि आप शामिल हो जाएं, तो मेरा ख्याल है कि हमें इसका मतलब है फिर अफगान सोसाइटी की पूरी समझ नहीं। ठीक। अफगान सोसाइटी में लोग जो हैं पहले ही इनमें एक खूबी है कि ये अपना मतलब यानी अपना फायदा देखते हैं, दूसरे का फायदा कतई नहीं ये देखते। जैसे हम कहते हैं ना कि इंसाफ की रूह से आप बात करें, विन विन सिचुएशन, ये उस तरफ नहीं जाते। ठीक। लेकिन ये सोसाइटी मजीद खराब हुई है पिछले 20 साल में। 20 साल में इसमें भारत के वहां पे प्रॉक्सीज मौजूद हैं, अमेरिका की प्रॉक्सीज मौजूद हैं, इजराइल की भी हैं। उसके साथ साथ ये कि करप्शन बेतहाशा आ गई सोसाइटी में। ठीक। अब तालिबान निस्बतन सादा लोग, तालिबान के पल्ले पैसा भी नहीं है जी। वो जब इनको कहते हैं कि भाई आप हमारे साथ मिलें, तो वो आगे से लंबी डिमांड देते हैं कि जी मुझे 6 वजारतें दे दें, मुझे इतने गवर्नरशिप दे दें। ठीक। तो वो तालिबान के लिए काबिल कबूल नहीं, क्योंकि वो सारा इनको पकड़ा दें तो फिर तो वो हुकूमत ही कुछ और बन जाएगी। जी। तो इस वजह से ये फौरी तौर पे करना मुश्किल है। दूसरी तरफ ये है कि जिस दिन से तालिबान आए हैं 15 अगस्त को वो काबुल में दाखिल हुए, तो पहले वाला निजाम तो खत्म हो गया। लोग भाग गए, कोई मुल्क से बाहर चले गए, कोई इधर उधर भाग गए। उसके साथ साथ ये कि कई लोग वैसे नहीं आ रहे दफातर में, यदि पता नहीं क्या होगा आगे। तो तालिबान के लिए हुकूमत बनाना बड़ा जरूरी था कि फौरी तौर पे मुल्क में कोई गवर्नेंस के लिए स्ट्रक्चर तो मौजूद हो, ताकि वो वजारतों को फाल कर सके।
تو اس لیے اگر انٹرنیشنل کمیونٹی کی ڈیمانڈ یا اس طرف دیکھیں تو پھر ابھی بڑا وقت چاہیے. ہو سکتا ہے کہ کافی وقت تک کے لیے طالبان حکومت ہی نہ بنا سکتے پھر. تو ٹھیک. یہ فوری طور پہ ایک نسخہ انہوں نے فوری طور پہ حل اپنا نکالا ہے تاکہ افغانستان کی گورننس ٹھیک ہو جائے, چلتی رہے. مذاکرات ساتھ ساتھ وہ کریں گے, ہو جی سکتا ہے وقت کے ساتھ کسی وقت 6 مہینے بعد, سال بعد ایک آل انکلوسو گورنمنٹ بن جائے. یہ طالبان خود بھی مانتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ٹھیک آل انکلوسو کرنی ہے, ہم نے باقیوں کو بھی آن بورڈ لانا ہے, ٹھیک. کیونکہ الیکشن تو لیکن وہ کروا پہلے نہیں رہے. مرحلے میں طالبان یہ تو چاہتے ہیں کہ جو ان کے قابل اعتماد لوگ ہیں وہ کیبنٹ میں آئیں اور بعد میں پھر وہ باقی لوگوں کو بھی, جیسے ایران کا سٹانس ہے سر, اس پہ کیا کہیں گے؟ ایران یہ سمجھتا ہے کہ جیسے آپ نے بھی بات کی کہ طالبان کی حکومت بڑی لمیٹڈ سے ایک سیگمنٹ کی ہے, تو ایران والے سٹانس کو طالبان کیسے لیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ طالبان کا, جیسے میں نے کہا, ان کو کچھ فوری ضرورت ہے گورننس کی وجہ سے, کیونکہ ابھی ملک میں نظام کوئی نہیں ہے. آپ یوں جی دیکھیے کہ باہر سے دنیا, باہر کے ملک جو ہیں کئی, وہ ان کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ امداد دینا چاہ رہے ہیں, کیونکہ ملک میں خوراک کی قلت ہے, دوائیوں کی قلت ہے. لیکن وہ کس سے بات کریں, کس کو دیں؟ جی جب تک اندر کوئی حکومت نہیں ہوگی وہ دینا مشکل ہے, اور ملک میں کرائسس بن جائیں گی. خوراک نہیں ہوگی تو ملک کے لوگ جو ہیں وہ بھوکے مرنے شروع ہوں گے. جی پھر یہ ہے کہ اگر پاکستان وہاں پہ کوئی بات چیت کرتا ہے, جی فلاں سے بات کی, آپ نے ملا حسن سے بات کر لی, مال بھجوا دیا, آگے ان کو نظام چاہیے ڈسٹریبیوشن کا, سر. کہ مختلف شہروں میں مختلف طبقات تک کیسے پہنچائی جائیں چیزیں. تو آپ کو نیچے لیول کی بھی گورننس چاہیے, نیچے لیول کا اسٹرکچر چاہیے آپ کو ایڈمنسٹریشن کا. تو یہ بیٹھیں گے ابھی تو, یہ یعنی طالبان نے حکومت بنائی ہے, وزارتیں بنا دی ہیں, تو نیچے کا اسٹرکچر آگے چلنا شروع ہوگا, ورنہ یہ کام ہوگا نہیں. تو ٹھیک. ارجنسی ہے, اسے ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو دیکھنا چاہیے کہ جس حال میں وہ چھوڑ کے گئے افغانستان, اب اس وقت امیڈیٹ ریکوائرمنٹ ہے جو طالبان نے پوری کر دی. جو پرماننٹ حکومت بنانی ہے اس کے لیے مذاکرات اور بات چیت ہو رہی ہے, ٹھیک. وہ جل صاحب, لازمن ایک سمجھتے جو ہیں. بڑا مسئلہ جو افغانستان میں فیس کیا جا رہا ہے نئی گورنمنٹ کو, ان کے مالی مسائل ہیں, فائنینشیل سینکشنز ہیں. تو یہ جو لوگ انہوں نے گورنمنٹ میں لگائے ہیں یہ بھی کیونکہ اس طرح سے معاشی امور کے بھی ماہر نہیں ہیں, شاید باقی مسائل بھی ہوں گے. تو آپ بینگ اے ڈیفنس انالسٹ اور اوورآل آپ کا ظاہرہ ایک بہت بڑا ایکسپوئر ہے, آپ کیا سجیسٹ کریں گے طالبان کو اپنے اوورآل اس حالات سے نکلنے کے لیے امیڈیٹلی کن اقدامات کی ضرورت ہے؟ دیکھیے سب سے زیادہ جو افغانستان کے حالات سے افیکٹ ہوتے ہیں وہ ہیں ہمسایہ ملک. پاکستان ہے, ایران ہے, چائنا, رشیا, سینٹرل ایشین اسٹیٹس. سر. تو ان ملکوں نے فوری طور پہ آگے بڑھنا ہے, اور ان کے مالی مسائل بھی ہوں, ان کے کوئی بھی کسی قسم کے مسئلے ہیں, خوراک کے, ادویات کے, یہ ہمسایہ ملک نے پرائرٹی کی بنیاد پہ ان کو ہاتھ پکڑنا ان کا. کیونکہ وہاں پہ حالات بگڑ گئے تو جو اتنے سالوں کی کوشش ہے وہ ساری ضائع چلی جائے گی. ٹھیک. اور جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں, پاکستان کہتا ہے کہ جناب پاکستان کا امن جو ہے وہ لنکڈ ہے افغانستان کے امن سے, تو پھر افغانستان میں امن لانے کے لیے ہمیں قربانی دینی ہوگی, کوششیں کرنی ہوگی. یہی کام چائنا کو اور دوسرے ملکوں کو کرنا ہوگا. تو باہر کی دنیا کی طرف نہ بھی دیکھا جائے, یعنی مغربی دنیا کیا کہتی ہے. آج یہ ملک جو ہیں خطے کے جن کے بارڈرز ملتے ہیں, ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جتنا جلدی ہو سکے افغان گورنمنٹ کو اس کے پیروں پہ کھڑا کیا جائے, تاکہ افغان سوسائٹی میں امن آ سکے, وہ لوگ جو ہیں وہ اس کے ساتھ اپنی مشکلات حل کر سکیں اس گورنمنٹ کے ساتھ. تو پھر ان سے بات چیت ہو سکتی ہے اگلے سٹیپ کی کہ جی آپ ابھی پرماننٹ گورنمنٹ بنائیں, اس سے ہماری یہ توقعات. ٹھیک. لیکن امیڈیٹلی میرا خیال ہے ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے. سر, ایک اور بڑا اہم سوال ہے کہ افغان حکومت کو اس وقت تک کسی ملک نے تسلیم نہیں کیا. پڑوسی ملکوں میں چائنا بھی ان کے لیے سمپتھی رکھتا ہے, پاکستان یقینی طور پہ پورے پیس پروسیس میں فرنٹ لائن پہ رہا ہے, پاکستان کا بھی ایک گڈ ول گسچر نظر آ رہا ہے. انڈیا تو کیونکہ ناراض ہے, اس کے دہشت گردی کے کیمپ بند ہو گئے. ایران کا بھی جیسے کچھ تحفظات ہیں. تو آپ کے خیال سے کون سا ملک ہے جو طالبان کو جلد ایکسیپٹ کرے گا, اور پاکستان کے لیے آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو اس فیز میں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں پاکستان نے سولو خود اپنے طور پہ اکیلے کوئی قدم نہیں اٹھایا. ٹھیک. آپ دیکھیے کہ کل بھی ہماری پرسوں شاہ محمود قریشی صاحب نے خطے کے ممالک کی ایک کانفرنس, ورچوئل کانفرنس کی. کوشش ہے کہ ہم ایک مشترکہ سٹانس تیار کریں, ہم خطے کے ملک جو ہیں یہ مل کے فیصلہ کریں
اور اس میں ہم نے مغربی دنیا کو، امریکہ کو، کسی اور کو شامل نہیں کیا، ٹھیک اسی وجہ سے کہ ان کے مفادات مختلف ہیں۔ آج اگر خطے کے ملک جن کے بارڈر ملتے ہیں ان کے مفادات دیکھیں تو وہ ایک جیسے ہی ہیں، سب کو خطرات وہی ہیں کہ افغانستان ڈی اسٹیبلائز ہو گیا تو ان ملکوں میں دہشت گردی آ جائے گی، لہذا یہ سارے ملک جو ہیں سنسیئر مل کے کام کر رہے ہیں۔ تو ہمیں مل کے یہ کام کرنا ہے، امریکہ کا نہیں۔ اور جو ریکگنیشن ہے اس کی، اس گورنمنٹ کی، وہ اگر ہوئی تو سب سے پہلے خطے کے ملک کریں گے اور اکیلا پاکستان نہیں کرے گا۔ وہ پھر یہ 6-7 ملک جو اکٹھے ہیں یہ سارے اکٹھے ایک ہی وقت پہ پھر ان کو ریکگنیشن دیں گے، وہ ان کا ایک اوپننگ بن جائے گی، ایک پہلا سٹیپ ہوگا۔ کیونکہ اگر ہم نے ان کی امداد کرنی ہے، کچھ کرنا ہے تو ریکگنیشن کرنا بھی ضروری ہے اتنی۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ آپ جو پوچھ رہے تھے کہ سب سے پہلے کون کرے گا یا پاکستان کب کرے گا، میرا خیال ہے سب سے پہلے یہی خطے کے ملک کریں گے اور پاکستان ان تمام ملکوں کے ساتھ کرے گا، اکیلے علیحدہ ان کو ریکگنائز نہیں کرے گا۔ سر گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ CIA چیف کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات ہوئی۔ آپ کے خیال سے جو اب انٹیلیجنس شیئرنگ ہے، جو فوجی تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ پاکستان کے، افغانستان کے تناظر میں وہ ہمارے تعلقات آج کس جگہ کھڑے ہیں، اور کیا آنے والے دنوں میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، امریکہ کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ ہمارے صرف افغانستان کا ایک ایشو ہے جس پہ ان کو ہماری ضرورت ہے، ورنہ تو آپ یوں دیکھ لیں کہ انڈیا ہمارا نمبر 1 دشمن ہے اور آج امریکہ کا وہ اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ سر چائنا ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، دوست، اور امریکہ نے کہا یہ ہمارا نمبر 1 دشمن ہے، ٹھیک اس کو کنٹین کرنا ہم نے۔ تو آپ ایکویشن اگر یہ دیکھیں تو اس میں آپ بالکل مخالف سمت میں بیٹھے ہیں امریکہ کے۔ حقیقتاً تو آپ کی امریکہ کے ساتھ اس وقت اس مین اسٹریٹجک ایشو کی وجہ سے ٹھیک امریکہ کے ساتھ کوئی آپ کی بنتی نہیں معاملت کی بات، لیکن چونکہ افغانستان کے حالات میں ان کو ہے، تشویش ہے، وہ اس لیے کہ اگر وہ افغانستان میں کسی چیز کو انفلوئنس کرنا چاہتے ہیں تو چائنا کے ذریعے وہ نہیں کر سکتے، چائنا نہیں بات سنے گا، ایران نہیں بات سنے گا، رشیا نہیں سنے گا، لے دے کہ پاکستان رہ جاتا ہے جس کو ڈومور کہہ سکتے، لہذا وہ پاکستان سے بات کریں گے۔ اب جو آئے ہوئے تھے ان کے CIA کے چیف وغیرہ، انہوں نے جو بات چیت کرنی ہے یہ کی ہے، میری اپنی اسیسمنٹ ہے، تجزیہ ہے، وہ یہ ہے کہ وہ ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان، چائنا وغیرہ یہ ملک مل کے تو افغانستان کی حکومت کو نہیں، حکومت کو تسلیم کر لیں گے۔ ٹھیک اگر یہ تسلیم کر لیں گے تو پھر امریکہ اور برطانیہ وغیرہ جو مغربی دنیا ہے ان کی فوری طور پہ طالبان کو اتنی ضرورت نہیں رہے گی۔ ٹھیک یہ وہ چیز ہے جو امریکہ ٹالنا چاہتا ہے۔ ٹھیک امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان چائنا وغیرہ کے ساتھ مل کے نہ یہ کام کرے، بلکہ یہ رکیں اور مغربی دنیا کا بھی ساتھ دیں تاکہ ایک ہی دفعہ ریکگنیشن ہو اور پھر امریکہ بھی اپنے مطالبات وغیرہ منا سکے گا۔ تو یہاں پہ ان کو فکر یہی ہے کہ اگر یہ ریجنل کنٹریز نے علیحدہ کام کر لیا تو پھر امریکہ وغیرہ یہ پھر بے شک بولتے رہیں، ان کی وہ بات نہیں رہے، تو سر اس بس کو وہ رکوانا آخری چاہیں۔ سوال آپ سے کہ جو ریجنل کنٹریز کی تو سمجھ آئی کہ چائنا اور پاکستان کر سکتے ہیں، انڈیا اور ایران ممکنہ طور پہ شاید ایک دم اس اسٹیپ میں نہ آئیں، لیکن انڈیا نہیں ہے اس میں، انڈیا کو پاکستان شامل نہیں کرتا۔ جی پاکستان نے جہاں بھی کہیں انڈیا کو گھسانے کی کوشش کی ہے، پاکستان نے مخالفت کی اور نکلوایا انڈیا کو، ٹھیک، کیونکہ انڈیا تو اسپائلر ہے۔ رشیا سر اپنا ویٹ کس یہ طرف ہمیں رکھے ذہن گا؟ میں رکھنا چاہیے کہ انڈیا یہاں پہ حالات سدھارنے نہیں، انڈیا حالات بگاڑنے کے لیے آئے گا اگر آیا۔ رشیا کا کیا رول ہوگا سر؟ اگر پاکستان اور چین اس میں پہل کرتے ہیں تو کیا رشیا اس میں ساتھ دے گا یا رشیا فی الحال انتظار کرے گا؟ رشیا ساتھ دے گا۔ رشیا جو ہے وہ بڑی جلدی اس قصے کو نپٹانا چاہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رشیا کو سب سے زیادہ خطرہ ہے داعش کا، اور داعش کا خطرہ بھی ان کو اس لیے سب سے زیادہ ہے کہ آج سے کچھ سال پہلے ان کے رشیا کے اپنے کوئی 3-4 ہزار کے قریب لوگ جا کے داعش میں مل گئے، ٹھیک چیچنیا سے، داغستان سے، اور وہ لوگ جو مل گئے سنی مسلمان تھے، جا کے ادھر لڑے، اب وہاں پہ اس کو داعش کو شکست ہوئی، وہ واپس آ کے ادھر افغانستان میں موجود۔ ٹھیک رشیا چاہتا ہے کہ یہاں پہ طالبان جو ہے ان کی رٹ قائم ہو جتنی جلدی ہو سکتا ہے، ٹھیک اور یہ تمام گروہ، دہشت گرد جو گروہ ان کو کنٹرول کرے تاکہ رشیا میں نہ آ سکے یہ ٹھیک داعش ٹھیک کا جو خطرہ وہ ادھر نہ ہو۔ تو ٹھیک اس لیے رشیا ان سے تعاون کرنا چاہتا ہے اور ٹھیک جلدی کرے۔
बहुत बहुत शुक्रिया जन साहब आपके कीमती वक्त का। नाज़रीन, हमारे साथ पाकिस्तान के नामवर दफ़ाई तजियाकार जनाब जी शोएब मौजूद थे, जिन्होंने अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पे बड़ी डेप्थ में बात की। अफ़गान तालिबान की जो मौजूदा कैबिनेट है उसका जो ओवरऑल इम्पैक्ट हो सकता है इस इलाके में, उनकी जो अपनी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी पे, उनकी माशी स्ट्रेटजी पे, उनकी डिफेंस स्ट्रेटजी पे भी बात की गई, और जिन ममालिक का इम्कानात हैं कि वो अफ़गान तालिबान की हुकूमत को जल्द कबूल कर सकते हैं, उस पर भी हमने बात की। एक शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम के अगले से की तरफ बढ़ेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। मुल्क की सियासत पे भी बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की कल की स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा कि पीडीएम को फिर से इकट्ठे होना चाहिए और गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक मनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत आगे बढ़ना चाहिए। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शाला रज़ा मौजूद हैं। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। बताइए कि क्या वजह हुई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पीडीएम को खैरबाद कहा और अब आप दोबारा उनको ये दावत दे रहे हैं कि आप लोग इकट्ठे हो जाएं। वो तो कह रहे हैं कि आप लोगों ने तो उनकी पीठ में छुरा घोंपा, अब पीडीएम आपको क्यों साथ लेके चले। इस हवाले से बात कीजिएगा कि ये माजरा क्या है। सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है, किसी के सबऑर्डिनेट नहीं है कि हमें जो है वो शो कॉज दिया जाए। ठीक है। सेकंड ये कि हमारा एक रिकॉर्ड है, हमने जमहूरियत के लिए और जमहूरियत की फंड के लिए अपने आवाम के लिए अपने मुखालिफ तरीन लोगों से भी अलायंस पार्टी की, लेकिन हमने वही किया जो बीबी शहीद के ज़माने में होता था। हमने हर दफ़ा एमकेएम से एक वर्किंग रिलेशनशिप की। जी, आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मुझे ये बताएं कि 6 माह पहले आप लोग तकरीबन, या इससे थोड़ा टाइम हुआ है, आप लोगों ने पीडीएम को खैरबाद कहा और आपने कहा कि गैर जमहूरी तरीके से हुकूमत को गिराना चाहते हैं। अब ऐसा क्या उनमें डेमोक्रेटिक तरीकाकार आ गया कि आप लोग चाहते हैं कि वो आपके और पीडीएम की फिर से कोऑर्डिनेशन बने? इस पर रोशनी डालिएगा। ये नहीं ज़रूरत महसूस हो रही, हम उनको ये बता रहे हैं कि आपने हमसे जो हरकत की और जिसकी वजह से हमें छोड़ना पड़ा, आप उसके बाद सिर्फ एक जलसा कर सके, उसमें आपका सही नैरेटिव नहीं आ सका। शहबाज शरीफ साहब मज़ाहिमत मुफाहिमत मुनाफिकत में उलझ गए। नून ने वोट को इज्जत दो के बजाय तर्जुमानों की बात सुनो में आ गई। मौलाना अभी तक कंफ्यूज है कि शहबाज शरीफ इस्तीफा देंगे या नहीं, और नतीजा ये कह रहा कि जो ऐलान किया गया है जद्दोजहद का वो यही मुसलमान चलेंगे तो यूं होगा तो यूं होगा, जबकि आप वो जब जलसे करते हैं तो उससे तो अपनी पार्टी के लोगों को बुला रहे। मेरा चेयरमैन आम आवाम में उतर के लोगों से बात कर रहा है, पूरे पाकिस्तान में जा रहा है। इसी वजह से एक खलबली मच गई है तमाम पार्टीज में पीपल्स पार्टी के खिलाफ, और बातें हो रही हैं मुख्तलिफ। तो हम उनको फिर दावत देते हैं कि आइए, हमने पहले आपको कहा था कि ज़िम्मी इलेक्शन लड़ेंगे, सेनेट के इलेक्शन में जाएंगे, कश्मीर का इलेक्शन लड़ेंगे। आपको पसंद नहीं आई थी बात, लेकिन उसी की वजह से ये बात सामने आई थी कि हुकूमत हिल गई है। इमरान खान को शेख रशीद के बकौल बिके हुए लोगों से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना पड़ा था। तो बेहतर ये है कि जो आप कंफ्यूज हैं, खुद नहीं बात कर रहे, तर्जुमान कह रहे हैं कि वही लोग नवाज शरीफ को लाएंगे जो कि लेके गए थे, और इस तरह की बातें आ रही है। तो बेहतर ये है कि एक दफा हम फिर दावत देते हैं कि आइए हमारी हिकमत अमली पे चले। इस्तीफे देना आपके बस की बात नहीं है, आप नहीं सकेंगे, आ जाए हमारे साथ चले। जी बिल्कुल, आपका पॉइंट आ गया। आप कहना ये चाह रही हैं कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोबारा पीडीएम का हिस्सा बनती है तो आपका नैरेटिव वही होगा कि हम इस्तीफे नहीं देंगे, यही मतलब है आपकी बात का? इलामिये में मौजूद है कि असेंबली के अंदर, असेंबली के बाहर आइन के दायरे में रह के इंतजाज किया जाएगा और किसी मुनासिब वक्त पे इस्तीफे का ऑप्शन इस्तेमाल किया जाएगा। ऐसे नहीं किया जाएगा कि रहबर कमेटी की मीटिंग हो, उसके मिनट्स ऑफ द मीटिंग में इस्तीफे का जिक्र ना हो और पीछे से ऐलान कर दिया जाए। हम कोई बाकी 6 पार्टियां नहीं है, ये 5 पार्टियां जिनका, ये 4 पार्टियां जिनका कोई बंदा भी मौजूद नहीं है असेंबली में। हमारी हुकूमत है एक सूबे में, हमें सबको साथ लेके चलना है और अपने लोगों को भी साथ लेके चढ़ना है। हमारे यहाँ कंसर्न मौजूद है, हमने पहले दिन से कहा है इसके पहले। हमारी सूबाई हुकूमत ने वर्ल्ड बैंक से 803 अरब रुपए तो कराची के लिए लिए थे, जिस पे
पे हम काम कर रहे हैं, हमारे उनसे मायदे हैं, हम इस तरह नहीं दे सकते। मुनासिब वक्त होगा बिल्कुल बैठ के करेंगे, हमारे पीछे जाके हमसे हाथ लगाया जाएगा अब इस पैसे तो, इस तरह नहीं होगा। जी, आप फरमा रही हैं कि आपकी सूबाई गवर्नमेंट का वर्ल्ड बैंक के साथ बड़ा कराची को डेवलप करने का प्लान है, बाकी प्रोग्राम चल रहे हैं, लेकिन कराची के अगर हालात प्रैक्टिकली देखे जाएं तो हालात बड़े बुरे हैं, कोई डेवलपमेंट नहीं है। वहाँ बारिशें हो जाएं क्या हाल हो जाता है, पानी जमा होने का बेशुमार इश्यूज़ हैं, तो इनको प्रैक्टिकली कब इससे निकला जाएगा? फेडरल गवर्नमेंट 3 साल हो गए आए हुए, हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ उसे मिला हुआ है और ख़त्म का ताउन है, मुस्तकिल मलबा पिछलों पे डालती है। सिंध वाहिद सूबा है जिसमें लोकल गवर्नमेंट ने अपनी मुद्दत पूरी की है। और मैं नहीं कहती, फैसल वाडा बताते हैं कि किस किस तरह से पैसे को MTM ने लोकल गवर्नमेंट मिस यूज किया है। तो उसके बावजूद हमने कराची के बहुत बड़े बड़े 7 से ज़्यादा प्रोजेक्ट, इसमें फ्लाई ओवर से लेकर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट हैं, नेबरहुड के 2 प्रोजेक्ट हैं, ये मुकम्मल किए हैं और हम मुख्तलिफ लेवल पर सिवज का काम कर रहे हैं। इतनी बारिश हो रही है लेकिन पहले वाली सूरत हाल नहीं है। हमने लोकल गवर्नमेंट को उनकी तमाम जो है आईनी तौर पर दी हुई रकम अदा करने के बावजूद उनके जाने के बाद हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बचत भी की है, उनसे ज्यादा हमने टैक्स कलेक्ट किया है और उनसे ज्यादा जो है सॉलिड वेस्ट के जो ट्रिप्स है उसमें कुछ बेहतरी भी है। लेकिन अगर कोई ये कहे कि अब हमारे पास लिमिटेड बजट है, हम एकदम से कराची बदल देंगे, कोई भी नहीं बदल सकता। वफाकी हुकूमत भी आ जाए नहीं कर सकती, और वफाकी हुकूमत में तो वैसे ही जो उनके फेडरल के मंसूबे कराची में चल रहे थे उसको बंद करके अपने लोगों को 15 करोड़ 3 दफा दे चुकी है। कराची में किसी जगह हमें काम नजर नहीं आया उसका। जी मैडम, बहुत शुक्रिया। ये शिकवे गिले वफाक आपसे कर रहा है, आप वफाक से कर रही हैं। बहरहाल ओवरऑल जो मैं समझता हूँ कि हमें जॉइंटली एक ऐसे मैकेनिज़्म की तरफ जाना होगा जिसमें मुल्क की हमारी जो माशी बैकबोन है कराची, उसको अपलिफ्ट किया जाए, वहाँ के लोगों की ज़िंदगी को आसान किया जाए और वहाँ के लोगों को फैसिलिटीज़ दी जाए। नाज़रीन, शॉर्ट सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हमने पहले सेगमेंट में भी बात की अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पे। इस वक्त हमारे साथ जमात इस्लामी के सरबराह सिराजुल हक साहब मौजूद हैं, जिनसे हम बात करेंगे कि अफ़गानिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है उसका तर्ज़ अमल, उसकी फ्यूचर स्ट्रेटजी क्या होगी, क्योंकि सिराजुल हक साहब बज़ात ख़ुद भी इस्लामी इनकलाब के दाई हैं और अफ़गानिस्तान में एक बड़े तवील अरसे के बाद बिलाखिर जो अमारत इस्लामिया की जो हुकूमत बनी है उस हवाले से सिराज साहब का मौक़िफ़ लेंगे। सर, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। सर, ये बताएं कि जो इस वक्त अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत बनी है उसमें ईरान की तरफ से भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, दुनिया भी ये कह रही है कि ये सारे स्टेक होल्डर्स इसमें नहीं हैं। आप क्या समझते हैं कि एक मुल्क के उमूर चलाने के लिए जो मौजूदा गवर्नमेंट बनी है ये बेहतरीन है या इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है? देखिए, ये गवर्नमेंट अच्छी है या ख़राब है इसका फैसला अफगान अवाम ही करेंगे। और इसी चीज के खिलाफ तो उन्होंने जद्दोजहद की है कि बाहर की दुनिया उस पर कोई चीज मुसल्लत ना करे जी। और पहले बरतानवी साम्राज्य ने उस पर हमला किया अपना निज़ाम मुसल्लत करने, और उनका भी यही दावा था जी। जब आपको तरक्की देना चाहते हैं और आपके लड़कियों को पढ़ाना चाहते हैं और आपके ख्वातीन को आज़ाद कराना चाहते हैं जी, और अफगानिस्तान को मरीख तक पहुंचाना चाहते हैं, लेकिन वो अंग्रेज भी यहाँ शिकस्त से दो चार हो गए। ठीक। उसके बाद रूसी इसी एजेंडे के साथ आए, उन्होंने उनको भी शिकस्त दी। फिर नेटो अफवाज अमेरिका के सरबराही में हमलावर हुए और उनका यही एजेंडा था कि चूंकि तालिबान ने मुआशरे को यरगमाल बनाया है और तरक्की के रास्ते में रुकावट है, और 20 साल अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हुकूमत की नेटो के इमदाद और ताउन के साथ, लेकिन उन्होंने ना अफगानिस्तान को तरक्की की, न वहाँ पढ़ाया, न वहाँ कोई अच्छा निज़ाम कायम किया, बल्कि पहले से भी एक बदतर और करप्शन ज़द्दा निज़ाम मुसल्लत किया। अब उन्होंने एक कामयाबी हासिल की है कि इस्तेमार को, साम्राज्य को, हमलावर को वहाँ से निकाला है, और अमेरिका के जाने से न सिर्फ
افغانستان کو فائدہ ہوا بلکہ پاکستان کو بھی فائدہ ہوا، ایران کو بھی فائدہ ہوا، چائنا کو بھی فائدہ ہوا، اور روس اور تاجکستان اور ایشیا کی تمام ریاستوں کو امریکہ کے شکست سے فائدہ ہوا۔ اس لیے کہ اگر آپ کے پڑوس میں ایک اژدہا موجود ہو تو کسی بھی وقت آپ کو بھی ہڑپ کر سکتا ہے اور آپ کو بھی مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ درست بات ہے۔ امریکہ کی شکست جو ہے یہ اس پوری ریجن کی کامیابی ہے، جس پر ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور افغان عوام کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ باقی اب تک افغان طالبان نے جو اعلان کیا ہے کہ وہاں نظام اسلامی ہوگا، اور وہاں انہوں نے کوشش کی ہے کہ حکومت سازی میں تمام علاقوں کو نمائندگی دے، تو اب تک کے اطلاعات کے مطابق اس میں پشتون شامل ہے، اس میں تاجک شامل ہے، اس میں ازبک شامل ہے، اور تمام اقوام کا لوگ انہوں نے شامل کیے، بلکہ آرمی چیف کو انہوں نے ایک ازبک کو بنایا ہے۔ تو یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ ان کو بھی احساس ہے کہ سوسائٹی کو، معاشرے کو اپنے ساتھ چلایا جائے۔ تو ہمیں ان کے لیے خیر کی دعا کرنی چاہیے کہ افغانستان ہے افغانوں کا، بس وہاں امن رہے اور جو بھی نظام ہو اس پر افغان عوام متفق رہے۔ ٹھیک سر، یہ بتائیں کہ پاکستان کو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ آپ ایک بڑی پاکستان میں ایک دینی سیاسی جماعت کے قائد ہیں، کیا پاکستان کو ریجن کا ویٹ کرنا چاہیے افغانستان کی حکومت کو تسلیم کرنے کے لیے، یا انیشیٹو لینا چاہیے اور سب سے پہلے افغانستان کو تسلیم کر لینا چاہیے؟ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، ایک پاکستان ہے اور ایک باقی دنیا ہے۔ تو ہر ملک کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں، امریکہ کے اپنے مفادات ہیں، ہمارے اپنے مفادات۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ افغانستان کی موجودہ حکومت بن جائے، مضبوط ہو جائے اور اپنی پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں اور اپنے مسائل خود حل کرنے کے قابل ہو جائے، یہ ہمارے مفاد میں ہے۔ یا وہاں خانہ جنگی ہو، ایک کمزور حکومت ہو اور گڑبڑ ہو، یہ ہمارے مفاد میں ہے۔ تو میرے اپنے دانستہ اور خیال کے مطابق افغانستان پرامن ہو، مضبوط ہو، مستحکم ہو، پاکستان کی یہ ضرورت ہے۔ اس لیے پاکستان کو امریکہ کا، فرانس کا، برطانیہ کا، ہندوستان کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، اور افغانستان کی موجودہ انتظامیہ کو تسلیم کرنا چاہیے، اس کو مکمل سپورٹ دینا چاہیے، تاکہ یہ حکومت اپنی پاؤں پہ کھڑے ہو کر چل پڑے اور اپنا کچھ خود سنبھالے۔ اگر وہاں دوبارہ خدا نخواستہ کوئی گڑبڑ، خانہ جنگی، فساد شروع ہوا تو اس کے ڈائریکٹ اثرات امریکہ پر نہیں پڑیں گے، نہ برطانیہ اور ہندوستان پر، اس کے زیادہ اثرات ہم ہی پر پڑیں گے۔ ٹھیک سر، ایک بہت ضروری سوال جو لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ اس وقت جو افغان طالبان ہیں، کیا ان کے آپس کے معاملات بہتر ہیں؟ کیا وہ آپس میں ہم آہنگی کے ساتھ ہیں، یا کہیں کوئی ان کے اندر ایسا کوئی اس وقت گروپ ہے جہاں کوئی خانہ جنگی کا یا آپس میں کوئی جھگڑے کا یا آپس میں معاملات پہ اتفاق نہ ہونے کا خدشہ موجود ہے؟ دیکھیے، ابھی تک تو انہوں نے کوئی مستقل کیبنٹ نہیں بنایا ہے۔ جتنے بھی عہدے آپس میں تقسیم کیے ہیں سوچ سمجھ کر، وہ ان کو کہتے ہیں کہ یہ ایک عارضی اور عبوری ارینجمنٹ ہے۔ اور اس وقت بھی بہت سارے ایسے عہدے ہیں جو خالی ہے، اور اس کے لیے وہ مناسب لوگوں کے انتظار اور تلاش میں ہے۔ تو اس وقت تک تو ان کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے اور کوئی بری خبر باہر نہیں آئی ہے۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ وہ ایک رہیں، متحد رہیں، اس لیے کہ 40 سال انہوں نے آپس کی لڑائیوں میں گزارے ہیں، خصوصاً یہ تیسری نسل ہے جو لڑائی کے دوران جوان ہوئی ہے۔ تو انصاف کا بھی تقاضا ہے، عدل کا بھی تقاضا ہے، اور انسانیت کے لیے خیر خواہی بھی یہی ہے کہ اب یہ نسل جو ہے یہ ایک پرامن دنیا میں قدم رکھ سکے، سانس لے سکے، ترقی کر سکے، بچوں کو پڑھا سکے اور دنیا کے ساتھ ترقی میں مقابلہ کے قابل ہو۔ ٹھیک سر، بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا، آپ نے اپنا ٹائم دیا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ سربراہ جماعت اسلامی جناب سراج الحق صاحب تھے، جنہوں نے افغانستان کے حوالے سے اپنے موقف کا اظہار کیا، اور ایک بڑی امپورٹنٹ بات جو سراج الحق صاحب نے کی کہ ہمیں کسی کا انتظار نہیں کرنا چاہیے اور پاکستان کو پہل کر لینی چاہیے، اور افغانستان کی حکومت کو تسلیم کرتے ہوئے انہیں سہارا دینا چاہیے تاکہ وہ ایک بہتر
گورنمنٹ بنا سکیں اور معاملات کو بہتر طریقے سے چلا سکیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا سیاسی طور پہ، سفارتی طور پہ اور جو ہمارے اپنے پاکستان کے مسائل ہیں اس میں یہ ممکن ہے یا نہیں. گورنمنٹ اس حوالے سے کیا انیشیٹو لیتی ہے، یہ چند چیزیں ہیں جن کے اوپر ہمیں آگے جا کے دیکھنا ہوگا. اپنے میزبان ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیں، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.